अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। अज़ीज़ तलबा, पिछले वीडियो में हमने मीर तकी मीर के जो गज़ल नंबर दूसरी गज़ल जो है इसके 3 अशार पढ़े हैं। अब हम इस वीडियो में इसके 3 और अशार पढ़ेंगे। मैंने आपको इससे पहले की वीडियो में बताया है कि गज़ल के हर शेर का माने अलग अलग होता है, हर शेर जुदा जुदा माने रखता है। लेकिन ऐसी गज़लें भी होती हैं जो सिर्फ एक ही मौजू पर लिखी गई होती है। ऐसी गज़लों को गज़ल मुसलसल कहते हैं। और ऐसी गज़लें भी होती हैं जिनमें सिर्फ 2 या 3 अशार एक ही मौजू पर कही गई होती है। ऐसे अशार को कथा कहते हैं। अजीज़ तलबा, चलो अब हम अपने मौजू की तरफ बढ़ते हैं। पहले हम ये 3 अशार पढ़ेंगे। कल पाऊं एक कासे सर पे जो आ गया, यकसर वो इस्तकवां शिकस्तों से चूर था। कहने लगा कि देख के चल रहा है बेखबर, मैं भी कबू किसी का सर पे गुरूर था वो तो रिश्क हूर बिहिश्त हमें में मीर, समझे न हम तो फहम का अपना कसूर था। अजीज तुलबा, इन 3 अशारों में पहले के जो 2 अशार हैं, इन 2 अशारों में शायर ने एक ही बात मुकम्मल की। मैंने आपको पहले बताया हर शेर का माने अलग अलग होता है, लेकिन ये जो 2 अशार हैं, इन 2 अशारों में शायर ने अपनी बात मुकम्मल की। ऐसे अशार जिनमें ऐसी गज़ल जिनमें सिर्फ 2 या 3 अशार मुसलसल हों, जो जिनमें एक बात मुकम्मल हो गई हो, ऐसे अशार को कता कहते हैं। गो कि ये 2 अशार जो है ये कता कहलाते हैं। चलो हम इसकी तशरीह की तरफ बढ़ते हैं। कल पाओ एक कासे सर पे जो आ गया, यकसर वो अस्तकवां शिकस्तों से चूर था। कासे सर हो गया खोपड़ी। क्या हो गया? खोपड़ी। जो आ गया यकसर वो इस्तकवां हो गया हड़ी। क्या हो गया? हड़ी। इस्तकवां हो गया हड़ी। शिकस्ता हो गया टूटा हुआ, खराब, बोसीदा, बेरोनक। यानी खराब या खराब, बोसीदा या बेरोनक, टूटा हुआ, चूर था। शायर यहाँ फरमाते हैं, मीर तकी मीर शेर में फरमाते हैं, कल पाओ एक कासे सर पे जो आ गया। शायर यहाँ फरमाते हैं, कल मैं रास्ते से कहीं जा रहा था, चलते हुए मेरा पाँव एक बोसीदा इंसानी सर की खोपड़ी पर पड़ गया या उससे टकरा गया। फिर क्या हुआ? जो पूरी तरह से बोसीदा हो चुकी थी उस खोपड़ी पर पड़ गया, उस खोपड़ी पर, इंसानी खोपड़ी पर पड़ गया। फिर क्या? कल पाँव एक कासे सर पे जो आ गया, अक्सर वो अस्तकवां शिकस्तों से चूर था। शायर यहाँ फरमाता है, मीर के मीर शेर में फरमाते हैं, कल मैं कहीं जा रहा था, रास्ते से कहीं जा रहा था, चलते हुए मेरा पाँव एक इंसानी सर की खोपड़ी पर पड़ गया, जिसकी जो पूरी तरह से बोसीदा हो चुकी थी। इसने क्या कहा? फिर इस खोपड़ी ने मुझे क्या कहा? कहने लगा, देख के चल रहा है बेखबर। ये ए बेखबर इंसान, अपनी नजरें झुकाकर नदामत के साथ रास्ता देखकर चलाकर, क्योंकि मैं भी तुम्हारी तरह तकब्बुर और घमंड से बुरा हुआ करता था। मेरे हाल को देखकर अपने अंजाम की फिक्र कर। ये कि इंसानी हड्डियों का ढांचा, इंसानी खोपड़ी मुझसे कहने लगा कि ए बेखबर इंसान, अपनी नजरें झुकाकर और नदामत के साथ रास्ता देखकर चलाकर, क्योंकि मैं भी तुम्हारी तरह तकब्बुर और घमंड से भरा हुआ सर हुआ करता था। मेरे हाल को देखकर अपने अंजाम की फिक्र कर। यानी कि शायर इन दोनों शेर में यह कहना चाहता है कि इंसान को अपने आप पर घमंड नहीं करना चाहिए। आज वो है, कल नहीं होगा। हाँ, यानी कि उसको मिट्टी में ही मिलना है। आज अपने आप पर गुरूर घमंड करता है, लेकिन जब मौत आती है थोड़ी वक्त में वो इस दुनिया से चला जाएगा, तो इसके फिर क्या होगा? वो मिट्टी में मिल जाएगा, उसका वो गुरूर सब मिट्टी में मिल जाएगा। इसीलिए यहाँ शायर कहना चाहता है कि कल पाओ एक कासे सर पे जो आ गया, यकसर वो अस्तकवां शिकस्त से चूर था। कहने लगा, देख के चल रहा है बेखबर, में भी कबू किसी का सर पे गुरूर था। यानी कि बेखबर इंसान नदामत के साथ इस दुनिया में रह, नदामत के साथ रास्ता देख के चला कर, क्योंकि मैं भी तुम्हारी तरह घमंड से तकब्बुर से भरा हुआ सर हुआ करता था। मैं भी तुम्हारी तरह घमंड से भरा हुआ था, लेकिन मेरे अंजाम को देखकर, मेरे हालत को देखकर अपने अंजाम की फिक्र कर। हाँ, अब हम आखिरी शेर की तरफ बढ़ते हैं। क्या है? था वो तो रिश्क हूर बिहिश्ती हमें में मीर, समझे न हम तो फहम का अपना कसूर था।
عزیز طلباء، یہاں میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو ہم اشعار کے معنی یہاں آپ کو بتاتے ہیں، اشعار کی تشریح ہم یہاں آپ کو بتاتے ہیں، وہ اپنی طرح سے بتاتے ہیں، اپنے جو ہمارے سمجھ میں آتے ہیں ہم اسی طرح آپ کو بتاتے ہیں. لیکن پتہ نہیں اس وقت شاعر کے ذہن میں کیا ہوتا ہے، اس کے ذہن میں کیا ہوتا ہے، اس نے کس بنیاد پر اشعار کہا ہوتا ہے، اس کے دل میں کیا چل رہا ہوتا ہے. لیکن ہم اپنی طرح سے اس کے معنی نکالتے ہیں، اپنی طرح سے اس کی تشریح کرتے ہیں. آپ بھی اپنی طرح سے اس کی تشریح کر سکتے ہیں، جو آپ کے دماغ میں آئے آپ اس طرح اس کی تشریح کر سکتے ہیں. یہاں ہم اس کی تشریح کریں گے. تھا وہ رشک حور بہشت ہمیں میں میر، سمجھے نہ ہم تو فہم کا اپنا قصور تھا. یہ غزل کا مقطع ہے، یہ غزل کا مقطع ہے. غزل کے مقطع میں میر تقی میر فرماتے ہیں، کیا فرماتے ہیں؟ تھا وہ رشک حور بہشت ہمیں میں میر، رشک ہو گیا حسد جلن، یعنی یہ آرزو جو چیز دوسروں کو حاصل ہو مجھے بھی مل جائے. رشک ہور ہو گیا، رشک ہور ہو گیا ایسا خوبصورت جس کے حسن و جمال پر حور کو بھی رشک آئے، جنت کے حور کو بھی رشک آئے، وہ یعنی کہ ان کو بھی جلن ہو جائے. فہم ہو گیا عقل، قصور ہو گیا غلطی یعنی کہ خطا. کیا فرماتے ہیں یہاں؟ تھا وہ تو رشک حور بہشت ہمیں میں میر، سمجھے نہ ہم تو فہم کا اپنا قصور تھا. غزل کے مقطع میں میر تقی میر فرماتے ہیں، کیا فرماتے ہیں؟ کہ میرا وہ حسین جمیل محبوب جس کی خوبصورتی کو دیکھ کر جنت کی حوریں بھی رشک کرتی تھی، وہ بھی ہماری طرح ایک انسانی، وہ بھی ہم میں سے ہی تھا، وہ بھی ہم میں سے ہی تھا. یعنی وہ اتنا خوبصورت تھا پھر بھی وہ ہم میں سے ہی تھا، وہ ہم میں سے ہی تھا. یعنی غزل کے مقدم میر تقی میر فرماتے ہیں میرا وہ حسین جمیل محبوب جس کی خوبصورتی کو دیکھ کر جنت کی حوریں بھی رشک کرتی تھی، وہ بھی ہم میں سے ہی تھا، وہ بھی ہماری طرح ایک انسانی تھا. کل تک وہ ہمارے ساتھ ہی تھا، کل تک وہ میرے ساتھ ہی تھا، کل تک وہ میرے ساتھ ہی تھا. اب جب وہ ہم سے دور ہو گیا، اب جب وہ ہم سے دور ہو گیا تو مجھ کو اس کی قدر آ گئی، تو مجھ کو اس کی قدر آ گئی. یہ میری کم عقلی اور ناسمجھی تھی کہ میں اس کو سمجھ نہ پایا، یہ میری کم عقلی اور ناسمجھی تھی، میں اس کو سمجھ نہ پایا، میں اس کو سمجھ میں دھوکہ کھا گیا. اس میں کسی اور کا کوئی قصور نہیں، اس میں کسی اور کی کوئی خطا نہیں ہے. یعنی کہ شاعر کہتا ہے میرا محبوب جس کی خوبصورت پر جنت کی حوریں برشی کرتی تھی، وہ بھی جس کی خوبصورت پر جنت کی حوریں برشی کرتی، میں اس کو سمجھ میں دھوکہ کھا گیا. اب جب وہ ہم سے دور ہو گیا، تو مجھے اس کی قدر آ گئی، یہ میری کم عقلی نہ سمجھی تھی کہ میں اس کو سمجھ نہیں پایا، میں اس کو جان نہیں پایا. اس میں کسی اور کا کوئی ہاتھ نہیں. عزیز طلباء، میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا ہے کہ پتہ نہیں اس وقت شاعر کے ذہن میں کیا چل رہا تھا، کیا چل رہا ہوگا کہ جس وقت اس نے شعر لکھا ہوگا، جس وقت اس نے اشعار لکھے ہوں گے، کس بنیاد پر اس نے اشعار لکھے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ شاعر جو آخری شعر ہیں، شاعر میر نے اپنی تعریف کے سلسلے میں شعر کہا ہوگا. یعنی کہ اس نے یہ بھی کہا ہوگا کہ اے لوگوں نے میری قدر نہیں کی، مجھے نہیں جانا، مجھے نہیں پہچانا، جبکہ یعنی کہ مجھے دیکھ کر جنت میں حوریں بھی رشک کریں گے، مگر ان لوگوں کی ناسمجھی اور ناداری ہے، جنہوں نے ناسمجھی اور کم عقلی ہے، جنہوں نے میری میر کی قدر نہیں کی، جنہوں نے میری قدر نہیں کی. یعنی کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ میر نے اپنی یہ اشعار جو ہے اپنی تاریخ کے سلسلے میں کہا ہوگا کہ لوگوں نے میری قدر نہیں کی، اس دنیا میں لوگوں نے میری قدر نہیں کی، مجھے نہیں پہچانا، مجھے نہیں جانا، جبکہ مجھے دیکھ کر جنت میں حوریں بھی رشک کریں گے، مگر یہ لوگوں کی ناسمجھی ہے، لوگوں کی یعنی کہ لوگوں کی ناسمجھی ہے، لوگوں کی کم عقلی ہے کہ جنہوں نے مجھے نہیں پہچانا، جنہوں نے نہیں یہ بھی ہو سکتا ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے. میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا، پتہ نہیں اس وقت ان کے ذہن میں کیا چل رہا ہوگا، یہ بھی ہو سکتا ہے. مجھے امید ہے عزیز طلباء، مجھے امید ہے آپ کو یہ سمجھ میں آیا ہوگا. اگلے ویڈیو میں پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ.